औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में। अल्लाह पाक ने कैसे कौम नूह पर अजाब नाजिल किया और किस तरह हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद को इस अजीम अजाब से बचाया और बनी आदम ने किस तरह बुत परस्ती शुरू की। आज की इस वीडियो में हम इन सब सवालों के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में जानेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को आखिर तक देखें। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के पहले रसूल हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद 10 करन यानी 10 नस्लों के बाद पैदा हुए और अपनी कौम में 950 साल रहकर अपनी कौम को दावत हक पहुंचाते रहे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम लामक बिन मतूशलक बिन खनूक बिन इद्रीस बिन यर्द बिन महलाइल बिन कनीन बिन अनूश बिन शीस बिन आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। हज़रत इद्रीस अलैहिस्सलाम के बाद इनकी कौम सीधे रास्ते पर चलती रही। उनकी कौम के कुछ लोग वद, यागूस, याऊक, नसर और सवा नेक लोग थे। जब इन लोगों का इंतकाल हुआ तो उनके पैरोकार गम में डूब गए। इब्लीस ने जब ये देखा तो इंसानी शक्ल में उनके पास आया और कहने लगा, तुम इन लोगों पर इतनी आउजारी कर रहे हो, क्या मैं तुम्हें उनके जैसी एक मूर्ति ना बना दूं? वो तुम्हारी मजलिसों में रहेगी और उस मूर्ति की वजह से उनकी याद तुम्हारे दिलों में ताज़ा रहेगी। लोगों ने कहा, ठीक है, हमें उनकी मूर्ति बना दो। इब्लीस ने उनको मूर्ति बनाकर दे दी और उस मूर्ति को उन लोगों ने अपनी मजलिसों में रख लिया। इससे लोग उनकी यादों में मशगूल रहे। जब इब्लीस ने ये देखा तो लोगों से कहा, मैं तुम सब के लिए एक एक मूर्ति बना देता हूँ, इस तरह हर घर में उनकी मूर्ति होगी। लोगों ने कहा, हाँ ठीक है, हमें बना दो। तो इब्लीस ने हर घर के लिए एक अलग अलग मूर्ति बना दी। वो मूर्तियाँ लोगों ने अपने घरों में रख ली और उनकी यादों में मसरूफ रहे और इस तरह उन घरों के बच्चे ये सब देख देख कर बड़े होते गए। इस तरह ये सिलसिला नस्ल दर नस्ल चलता रहा। आखिरकार उन बुतों की याद का सिलसिला खत्म हुआ और उन लोगों की औलाद के पास इब्लीस आया और कहा कि तुमसे पहले लोग उनकी इबादत किया करते थे और इसी वजह से उन पर बारिश बरसती थी। इब्लीस के उन लोगों को बहकाने पर उन लोगों ने बुतों की इबादत शुरू कर दी और इस तरह अल्लाह के सिवा बुतों की इबादत शुरू हुई। जब वो कौम शिर्क में मुब्तला हो गई तो अल्लाह पाक ने उनकी हिदायत के लिए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को रसूल बनाकर भेजा। जब अल्लाह पाक ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को माबूस फरमाया तो उन्होंने लोगों को एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाया और उनको कहा, अल्लाह ताला की इबादत के साथ किसी बुत मूर्ति की इबादत ना करो। अल्लाह ताला की तौहीद और उसके एक होने का इकरार करो और कहो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, उसके सिवा कोई रब नहीं। लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने आपकी बात ना मानी और बुत परस्ती में पड़े रहे। यहाँ तक कि उन कौमों के सरदारों ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से कहा कि तुम और जो लोग तुम पर ईमान लाए हैं वो हमसे निचले दर्जे के लोग हैं। उन लोगों को हम पर कोई फजीलत नहीं, वो बगैर सोचे समझे तुम पर ईमान ले आए, लेकिन अब हरगिज तुम्हारी बातों में आकर अपने बुतों को नहीं छोड़ेंगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो लोग मुझ पर ईमान लाए हैं उनके दिलों का हाल तो अल्लाह जानता है, वही उन्हें उसका बदला देगा और मैं तुम्हें एक अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ। कौम के लोगों ने कहा कि ए नूह, हमें लगता है तुम्हारा दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं है, और वो लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाते। इस पर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तुमसे कोई मुआवजा नहीं मांगता, मेरा मुआवजा तो अल्लाह के ज़िम्मे है। मैं तो उसका रसूल और बंदा हूँ, मैं तो उसका पैगाम पहुँचाने वाला और डर सुनाने वाला हूँ। लेकिन वो कौम अपनी जिद पर अड़ी रही, यहाँ तक कि जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम से मायूस हो गए तो आपने अल्लाह पाक से अपनी कौम के लिए बद्दुआ फरमाई कि ए अल्लाह, इन्होंने मुझे झुटलाया है, तू मेरी मदद कर। अल्लाह पाक सूरह नूह में फरमाता है, नूह ने अर्ज़ की कि मेरे परवरदिगार, ये लोग मेरे कहने पर नहीं चले और ऐसों के ताबे हुए जिनको इनके माल और औलाद ने नुकसान के सिवा कोई फायदा नहीं दिया। अब वो बड़ी बड़ी चालें चले और कहने लगे कि अपने माबूदों को कभी ना छोड़ना और वद और सवा और यागूस और याऊक और नसर को कभी ना छोड़ना। ऐ परवरदिगार, इन्होंने बहुत से लोगों को गुमराह कर दिया है, तो तू उनको और गुमराह कर दे। और फिर नूह ने दुआ की कि ए मेरे खुदा, किसी काफिर को जमीन में बसता न रहने देना। अगर तू इनको रहने देगा तो ये तेरे बंदों को गुमराह कर देंगे और उनसे जो औलाद होगी वो भी बदकार और नाशुक्र गुजार होगी। ऐ मेरे रब, मुझे और मेरे माँ बाप को और मेरे घर में हालत ईमान में दाखिल होने वाले को और सब मुसलमान औरतों को बख्श दे और काफिरों की तबाही में इजाफा फरमा दे। फिर अल्लाह पाक ने सूरह हूद में नूह अलैहिस्सलाम पर वही भेजी और नूह अलैहिस्सलाम की तरफ वही की गई कि तुम्हारे कौम में जो लोग ईमान ला चुके हैं उनके सिवा और कोई ईमान नहीं लाएगा, तो ये लोग जो काम कर रहे हैं आप उनकी वजह से गम न खाओ। फिर अल्लाह पाक ने नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाने का हुक्म दिया। ये एक बहुत बड़ी कश्ती थी, ऐसी कश्ती ना उससे पहले कभी बनी ना उसके बाद बनेगी।
پھر اللہ پاک نے سورہ ہود میں نوح علیہ السلام کو حکم دیا اور ان ظالموں کے بارے میں مجھ سے کوئی بات نہ کرنا، یقیناً یہ ڈبو دیے جائیں گے۔ اور نوح علیہ السلام نے کشتی بنانی شروع کی، اور جب ان کی قوم کے سردار ان کے پاس سے گزرتے تو نوح علیہ السلام کا مذاق اڑاتے۔ اللہ پاک سورہ مومنون میں فرماتا ہے، ہم نے اس کی طرف وحی بھیجی کہ ہماری نگاہ کے سامنے اور ہمارے حکم سے کشتی بنا، پھر جب ہمارا حکم آ جائے اور تنور ابل پڑے تو کشتی میں ہر جوڑے میں سے 2 اور اپنے گھر والوں کو داخل کر لو، سوائے ان لوگوں کے جن پر بات پہلے طے ہو چکی ہے، اور ان ظالموں کے معاملے میں مجھ سے بات نہ کرنا، یہ ضرور غرق کیے جانے والے ہیں۔ پھر جب تم اور تمہارے ساتھ والے کشتی میں ٹھیک بیٹھ جاؤ تو تم کہنا، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں ان ظالموں سے نجات دی، اور عرض کرنا، اے میرے رب مجھے برکت والی جگہ اتار دے، اور تو سب سے بہتر اتارنے والا ہے۔ بعض علماء دین کے مطابق جب اللہ پاک نے نوح علیہ السلام کی دعا قبول کی تو اللہ پاک نے نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ زمین میں ایک درخت لگاؤ تاکہ جب وہ تیار ہو جائے تو اس کی لکڑی سے کشتی بنائی جائے۔ نوح علیہ السلام نے اللہ کے حکم پر عمل کرتے ہوئے درخت لگایا اور اس کے تیار ہونے میں 40 سال لگے۔ کشتی کی لمبائی اور چوڑائی میں اکثر علماء کرام کا اختلاف ہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، کشتی کی لمبائی 200 ہاتھ اور چوڑائی 600 ہاتھ تھی، اور اس کی بلندی 30 ہاتھ یعنی گز تھی، اور وہ کشتی 3 منزلوں والی تھی۔ سب سے نچلا حصہ چوپایوں اور جنگلی جانوروں کے لیے تھا، درمیانی حصہ انسانوں کے لیے، اور سب سے اوپر والا حصہ پرندوں کے لیے مخصوص تھا۔ اللہ پاک کے حکم کے مطابق حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی میں ہر جانور اور پرندوں میں سے ایک جوڑا کشتی میں سوار کر لیا، اور تمام ایمان لانے والے لوگ بھی حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ کشتی میں سوار ہو گئے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کے مطابق کشتی میں سب سے پہلے طوطا سوار ہوا اور سب سے آخر میں گدھا سوار ہوا۔ کشتی میں سوار لوگوں کی تعداد کے بارے میں مفسرین کا اختلاف ہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مطابق کشتی میں 80 لوگ سوار تھے، اور حضرت کعب کے مطابق کشتی میں 72 افراد سوار تھے، واللہ عالم۔ جب اللہ پاک کا حکم آ پہنچا تو تنور یعنی روٹی پکانے کی بٹی ابل پڑی اور آسمان سے تیز بارش برسنی شروع ہو گئی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ پاک کے حکم کے مطابق سب ایمان والوں اور اپنے گھر والوں میں اپنی بیوی، اپنے بیٹے حام، سام اور یافس اور ان کی بیویوں کو کشتی میں سوار ہونے کا حکم دیا، اور یہ تمام لوگ کشتی میں سوار ہو گئے سوائے حضرت نوح علیہ السلام کے ایک بیٹے یام کے۔ یام اپنے باپ حضرت نوح علیہ السلام پر ایمان نہیں لایا تھا اور آخر تک کافر ہی رہا۔ پوری زمین پر پانی بھرنا شروع ہو گیا اور کشتی پانی میں تیرنے لگی۔ پانی سے بچنے کے لیے یام ایک پہاڑی پر چڑھ گیا تو نوح علیہ السلام نے اس سے فرمایا، اے میرے بیٹے ہمارے ساتھ کشتی میں سوار ہو جا اور کافروں میں سے نہ ہو۔ یام نے جواب دیا کہ میں ابھی پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا، وہ مجھے پانی سے بچا لے گا۔ نوح علیہ السلام نے فرمایا کہ آج خدا کے عذاب سے کوئی بچانے والا نہیں ہے اور نہ ہی کوئی بچ سکتا ہے مگر جس پر خدا رحم کر دے۔ اتنے میں ان دونوں کے درمیان ایک لہر آئی اور یام کو غرق کر گئی۔ پھر نوح علیہ السلام نے اللہ پاک سے اپنے بیٹے کے لیے دعا اور التجا فرمائی تو اللہ پاک نے وحی بھیجی۔ اللہ پاک سورہ ہود میں فرماتا ہے، اور تیرے گھر والوں کو نجات دیں گے مگر جس پر پہلے فیصلہ ہو چکا ہے وہ غرق کر دیا جائے گا، یعنی یام کے لیے پہلے ہی فیصلہ ہو چکا تھا، وہ اپنے کفر کی وجہ سے غرق ہو گیا۔ پانی پہاڑوں سے اوپر ہو گیا اور کشتی دنیا کا چکر لگانے لگی۔ کشتی میں سوار لوگوں اور چرند پرند اور حیوانوں کے علاوہ پوری دنیا کی مخلوق پانی میں غرق ہو گئی تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھی کشتی میں 150 دن تک ٹھہرے رہے۔ اللہ پاک نے کشتی کو مکہ کی جانب موڑ دیا تو کشتی 40 دن تک بیت اللہ کے گرد چکر لگاتی رہی۔ پھر اللہ پاک نے کشتی کو جودی پہاڑی کی طرف موڑ دیا۔ کشتی جودی پہاڑی پر جا رکی۔ پھر اللہ پاک نے زمین کو حکم دیا کہ اپنا پانی پی جا تو زمین اپنا پانی پی گئی، اور آسمان کو حکم دیا کہ پانی برسانا بند کر دے تو بارش تھم گئی۔ جودی پہاڑی پر پہنچ کر حضرت نوح علیہ السلام نے کوے کو باہر کی خبر لانے کے لیے بھیجا تو وہ مردار کو دیکھ کر اس کا گوشت کھانے لگا اور واپس نہ گیا۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام نے کبوتر کو بھیجا تو جب وہ واپس آیا تو اس کی چونچ میں زیتون کا پتا تھا اور اس کے پاؤں پر مٹی لگی تھی۔ پھر اللہ پاک نے فرمایا، اے نوح ہماری طرف سے اس سلامتی اور ان برکتوں کے ساتھ کشتی سے اترو جو تم پر اور تمہارے ساتھیوں کی جماعتوں پر ہے۔ اللہ پاک کے حکم سے حضرت نوح علیہ السلام اور تمام لوگ اور حیوانات اور پرندے کشتی سے اتر آئے اور دنیا کے مختلف حصوں میں آباد ہو گئے۔ بعض مفسرین کے مطابق کشتی میں سوار لوگوں کی طوفان کے بعد کوئی اولاد نہ ہوئی۔ حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے حام، سام اور یافس کی اولادیں ہوئیں اور انہی سے دنیا کی آبادی دوبارہ بڑھنی شروع ہوئی، واللہ عالم۔ تو دوستو یہ ٹاپک یہی ختم ہوتا ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔